अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको लेकर जा रहा हूँ एक ऐसी पुरअसरार और खौफनाक कहानी की तरफ जो आपने शायद ही कभी सुनी हो। ये इंटरनेट पर काफ़ी फिल्मों में मशहूर है, लेकिन इसकी हकीकत बहुत ही कम लोगों को पता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग इस चैनल पर नए हैं वो जल्दी से वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, रात का वक्त है, घर में खामोशी है और घर में कमरे में एक गुड़िया रखी हुई है। ना उसका चेहरा खौफनाक है, वो एक आम सी गुड़िया है। ना ही उसकी आंखों में कोई डर है, ना वो चलती है, ना ही वो बोलती है, लेकिन घर में मौजूद हर कोई उससे डरता है। इसकी सबसे खौफनाक बात यह है कि वो अपनी जगह बदलती है। कभी वो सोफे पर मिलती है, कभी बेड पर या कभी कमरे के कॉर्नर पर, और कभी कभी ऐसा भी महसूस होता है कि वो किसी को देख रही है। और यहीं से शुरू होती है इस कहानी की सबसे खौफनाक बात, और ये कहानी है एनाबेल की। एक ऐसी गुड़िया जिसे लोग हॉन्टेड कहते हैं, और कुछ लोग ये समझते हैं कि ये सिर्फ एक खौफनाक कहानी है। लेकिन दोस्तों, सवाल यहाँ पर ये आता है कि एक गुड़िया वाकई इंसान को डरा सकती है? तो यही जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इसमें हम ये जानेंगे कि खौफ गुड़िया में है या हमारे इंसानी जहन में। दोस्तों, ये कहानी 1970 में शुरू हुई, जहां अमेरिका में एक लड़की रहती थी जिसका नाम था डोना। वो अपनी दोस्त एंजी के साथ अपार्टमेंट में रहती थी। डोना नर्सिंग की पढ़ाई कर रही थी। दोनों की जिंदगी बहुत आम थी, सुबह पढ़ाई, दिन सारा काम और रात में आराम। और इसी दौरान डोना की वालदा ने उसे एक गुड़िया गिफ्ट कर दी। ये गुड़िया डेस्टी आन डॉल थी। ये एक साफ नरम कपड़े से बनी हुई थी जिसके बाल लाल थे, और ये बिल्कुल सादा गुड़िया लगती थी। डोना ने अपनी वालदा से लेकर इसे कमरे में रख दिया और अपने मामूल के काम के मुताबिक चली गई। उस वक्त किसी ने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि ये गुड़िया दुनिया की सबसे खौफनाक कहानी बन जाएगी। शुरू में जो सब कुछ ठीक जा रहा था, गुड़िया कमरे में पड़ी थी और डोना अपने कामों में मसरूफ थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरने के साथ साथ कुछ ऐसी वाकयात हो गई जिनको नजरअंदाज करना बिल्कुल ही मुश्किल था। एक दिन दोस्तों, डोना ने देखा कि गुड़िया अपनी जगह पर मौजूद नहीं। उसने सोचा शायद उसने खुद ही कहीं रख दी हो या एंजी ने कहीं रख दी हो। लेकिन ये वक्त के साथ साथ अपनी जगह बदलने लगी। कभी सोफे पर मिलती, तो कभी बिस्तर पर, तो कभी कमरों के कॉर्नर पर। और कभी कभी ऐसा भी महसूस होता कि उसकी गर्दन मुड़ी हुई, ऐसे महसूस होता कि वो किसी की तरफ देख रही हो। शुरू में डोना को ये लगा कि ये सब भूल की वजह से हो रहा है, लेकिन उसके बाद एक ऐसा वाकया हुआ जिसने इस डर को मजीद गहरा कर दिया। कुछ दिनों बाद डोना और एंजी को घर में कुछ ऐसे कागजात मिलने लगे उन पर कुछ ऐसे लिखा हुआ था, हेल्प अस, हेल्प मी। और ये दोनों छोटे अल्फाज बहुत बड़ा असर देते थे। दोनों लड़कियां हैरान थी कि घर में तो ऐसा कागज बिल्कुल भी मौजूद नहीं है। खिड़कियां बंद हैं, दरवाजे बंद हैं, तो ये आखिर पैगाम आया तो आया कहां से और लिखा किसने? इसकी वजह से दोनों लड़कियां बहुत ज्यादा खौफजदा हो गई और परेशान हो गई। गुड़िया का जगह बदलना एक अजीब बात थी, लेकिन कागजों पर ऐसे अल्फाजों का मिलना बहुत ही ज्यादा खौफनाक लग रहा था। दोनों लड़कियां अब इस बात का जवाब चाहती थी, और इसी बात का जवाब ढूंढते ढूंढते वो एक ऐसी औरत के पास चली गई जो रूहों से बातें करने का दावा करती थी। डोना और एंजी ने एक साइकी मीडियम से राब्ता किया। उन्होंने अपार्टमेंट देखा, गुड़िया देखी, और उन्होंने एक बहुत ही अजीब बात कही। उन्होंने कहा कि गुड़िया के अंदर एक छोटी बच्ची की रूह है जिसका नाम एनाबेल हिजिन्स है। उनके मुताबिक ये बच्ची कई साल पहले मर चुकी थी और वो काफी देर से एंजी और डोना के साथ रहना चाहती थी। वो सिर्फ प्यार और तवज्जो की भूखी थी, और इसी वजह से जब डोना को ये सब पता चला तो उसका दिल नरम हो गया, और डोना ने ये कहा कि इसकी रूह को इस गुड़िया में ही रहने दिया जाए। लेकिन इस बड़ी कोताही का अंजाम आगे जाके आपको पता चलेगा कि कितना बड़ा नुकसान हुआ। डोना का एक दोस्त था जिसका नाम था लू। वो उसके अपार्टमेंट में रहने आता, और जब भी वो गुड़िया को देखता तो वो उसको बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। उसने डोना को कहा कि इस गुड़िया को घर से निकाल दो। डोना ने उसकी बात को ज्यादा अहमियत नहीं दी। उसके लिए तो उस गुड़िया में सिर्फ एक बच्ची की रूह थी, लेकिन लू को ये लगता था कि इस गुड़िया के साथ बहुत कुछ गलत है, क्योंकि कभी कभी हमें ऐसा लगता है कि दिखने में और दिल के महसूस करने में बड़ा फर्क महसूस होता है।
اور لو کے ساتھ بھی بالکل ایسا ہی ہو رہا تھا. وہ جب بھی اس کو دیکھتا بے چین ہو جاتا اور ایک رات اس کا یہی ڈر حقیقت میں بدل گیا. ایک رات لو اپارٹمنٹ میں سو رہا تھا. کمرہ خاموش تھا، ہر طرف اندھیرا تھا. اچانک اس کی آنکھ کھلی. اس کو ایسا لگا کہ اس کا جسم حرکت نہیں کر پا رہا، ایسے جیسے پتھر کا ہو گیا ہو. وہ بولنا چاہتا تھا لیکن بول نہیں پا رہا تھا. وہ اٹھنا چاہتا تھا لیکن اٹھ نہیں پا رہا تھا. اور اسی دوران اس کی نظر گڑیا پر پڑی. اس کو ایسے محسوس ہوا کہ گڑیا اس کے قریب آ رہی ہے. یہ لمحہ اس کے لیے بہت ہی زیادہ خوفناک تھا. آج کے وقت کے مطابق سائنس اسے سلیپ پیرالائسس کہتی ہے، کیونکہ اس میں انسان کی آنکھیں کھلی ہوتی ہیں لیکن کچھ وقت کے لیے اس کا جسم بالکل بھی حرکت نہیں کر پاتا. اور بالکل ہمیں بھی ایسا ہی محسوس ہوتا ہے. لیکن یہ لو کا کوئی میڈیکل مسئلہ بالکل بھی نہیں تھا. یہ اینابل کی طرف سے اسے ایک وارننگ تھی. اور دوستو، کچھ دن بعد ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے سب کچھ ہلا کے رکھ دیا. لو کے جسم پر خراشوں کے نشان تھے، ایسے نشان جو کسی نے ناخنوں سے دیے ہوں. اور اس کے مطابق اس کو بالکل بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ نشان کیسے بنے. یہ بات ڈونا اور اینجی کے لیے بہت زیادہ خوفناک تھی، کیونکہ اب یہ بات آواز، حرکت یا کسی پیغام تک محدود نہیں تھی، اور یہی بات اب انسان کی زندگی تک پہنچ چکی ہے. یہی وہ وقت تھا جب انہیں مدد چاہیے تھی، اور مدد بھی کوئی عام انسان نہیں کر سکتا تھا. اس کے بعد اینابل کی کہانی میں دو ایسے مشہور نام شامل ہوتے ہیں، ای ڈی ویرن اور لورین ویرن. ای ڈی ویرن اور لورین ویرن پیرانورمل کیسز کی وجہ سے مشہور تھے، اور جب انہیں ڈونا کے کیس کے بارے میں پتا چلا تو وہ فوری ڈونا کے اپارٹمنٹ پہنچ گئے. انہوں نے سب کی باتیں سنی، گڑیا کو دیکھا، اور انہوں نے یہ بات کہی کہ یہ ایک چھوٹی بچی کی روح کی بات بالکل بھی نہیں ہے. یہ ایک ایسی خوفناک بات ہے جو بچی بن کر ظاہر ہو رہی ہے. وہ لوگوں کی ہمدردی لینا چاہتی ہے اور لوگوں کے دلوں میں جگہ کرتی ہے، اور اس کے بعد لوگوں کے دلوں میں وہ خوف ڈالتی ہے، کیونکہ اب وہ گڑیا صرف ایک گڑیا نہیں رہی. پیرنٹس نے یہ فیصلہ کیا کہ اب اس گڑیا کو اپارٹمنٹ میں رکھنا بالکل بھی قابل قبول نہیں. انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس کو ہم ساتھ لے جائیں اور اپنے میوزیم میں رکھیں. اور جب وہ اس کو اپنے ساتھ لے گئے تو راستے میں بہت زیادہ ان کو مشکل کا سامنا کرنا پڑا. کہیں موسم خراب ہو جائے، کہیں گاڑی کو کوئی مسئلہ ہو جائے، اور انہیں یہ بالکل پہلے سے ہی لگ رہا تھا کہ اس گڑیا کو واپس لے جانا کوئی عام بات نہیں ہوگی. لیکن انہوں نے راستے میں دعا پڑھی اور آگے بڑھتے گئے. یہ واقعے سچ تھے یا بعد میں کہانی کا حصہ بنے، اس پر لوگ آج بھی بحث کرتے ہیں. دوستو، اب ایک بات تو بالکل واضح ہے، اینابل اب ڈونا کے گھر کی کہانی بالکل نہیں رہی. اب یہ دنیا کی سب سے خوفناک گڑیا میں شامل ہو چکی تھی. ویرن نے اینابل کو اپنے میوزیم میں رکھ لیا. انہوں نے اسے ایک شیشے کے باکس میں بند کر دیا اور اس کے باہر لکھا کہ اس باکس کو بالکل بھی نہ کھولا جائے. لوگ اس کو دور دور سے دیکھنے آتے، کوئی اس کا مذاق اڑاتا تو کوئی اس سے ڈرتا تو کوئی اسے بالکل ایک پرانی گڑیا سمجھتا. لیکن ویرن کے مطابق اس کو بالکل بھی ہلکا نہیں لینا چاہیے، کیونکہ اس میں بہت ہی خطرناک اور طاقتور طاقتیں ہیں. وہ لوگوں کو کہتا تھا کہ اس کو ہاتھ نہ لگاؤ، اور لوگ اس کو چیلنج کرتے تھے اور باکس کو نہ کھولو. لیکن جیسے ہی کسی چیز کے اوپر لکھا ہو کہ اسے ہاتھ نہ لگایا جائے یا نہ کھولا جائے، لوگوں میں اسے کھولنے کی مزید کیوریوسٹی پیدا ہوتی ہے. اور اسی وجہ سے اینابل آج بھی اس لیے مشہور ہے کہ یہ لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے. دوستو، بعد میں ہالی ووڈ نے اینابل کو فلموں میں پیش کیا اور فلموں کے ذریعے اسے دنیا میں ہر کونے تک پہنچایا گیا. لیکن فلم میں اور حقیقت میں اینابل کو بہت ہی بڑا فرق ہے، کیونکہ فلموں میں یہ دکھایا گیا ہے کہ اینابل ایک بہت ہی خوفناک گڑیا ہے. اس کی آنکھیں خوفناک ہیں اور کوئی بھی اسے دیکھ کر گھبرا جائے. لیکن حقیقت میں وہ ایک بالکل سادہ کپڑے سے بنی ہوئی ہے. دوستو، یہ فرق بہت اہم ہے، کیونکہ اصل خوف صرف ڈراؤنی شکل سے نہیں آتا. کبھی کبھی یہ ایسی چیز سے بھی آ جاتا ہے کہ جو چیز دکھنے میں بہت زیادہ سادہ اور معصوم سی لگتی ہو. اور یہی اینابل کی سٹوری کو الگ بناتا تھا، لیکن وہ بالکل عام تھی اور اس کے بارے میں بتائی جانے والی باتیں بالکل بھی عام نہیں تھی. دوستو، اینابل کے بارے میں لوگ دو حصوں میں بٹے ہوئے ہیں. کچھ تو یہ کہتے ہیں کہ اینابل ایک ہانٹڈ ڈول ہے، کیونکہ ان کے مطابق ڈونا، اینجی اور لو اور ویرن کے دعوے بالکل بھی نظر انداز نہیں کیے جا سکتے، اور ان کے مطابق یہ ایک سچی پیرانورمل مسٹری ہے.
और दूसरी तरफ कुछ लोग ये भी कहते हैं कि इसके कि ना कोई क्लियर वीडियो, ना साइंटिफिक रिपोर्ट और ना ही कुछ ऐसा प्रूफ है जिससे ये हम कायल कर सके कि ये बाकी सच है या झूठ। वो कहते हैं कि लोगों का एक्सपीरियंस स्लीप पैरालिसिस भी हो सकता है, गुड़िया का मुंह होना किसी की शरारत और नोट्स का आना किसी ने मजाक में लिखा हो सकता है। दोनों बातें ठीक हैं, लेकिन दोस्तों एनाबेल की कहानी की सबसे बड़ी ताकत यही है कि ये आपको कोई जवाब नहीं देती, ये आपको सवाल छोड़ती है। और कभी कभी सवाल जवाब से ज्यादा खतरनाक और खौफनाक होता है। दोस्तों एनाबेल की कहानी को कई साल गुजर चुके हैं। वो लोग जो इस कहानी को देखने का दावा करते थे वो भी गुजर चुके हैं। वेनस भी इस दुनिया से जा चुके हैं और उनका म्यूजियम भी अब नहीं रहा, लेकिन एनाबेल की कहानी आज भी बिल्कुल जिंदा है। लोग आज भी इस कहानी के बारे में सर्च करते हैं, इसकी वीडियोस देखते हैं और ये कहानी शायद सच थी या झूठ, लेकिन इसका खौफ लोगों के दिलों में आज भी जिंदा है और लगता है कि ताक़यामत ये जिंदा रहेगा। दोस्तों असल कहानी ये नहीं कि एनाबेल चल सकती थी या नहीं, असल कहानी तो ये है कि एक कहानी इंसान के दिल पर कितना खौफ पैदा कर सकती है। दोस्तों कभी कभी सबसे खौफनाक चीज वो नहीं होती जो हमारे पास मौजूद हो या हमारे कमरे में मौजूद हो, कभी कभी सबसे खौफनाक चीज वो भी होती है जो हमारे दिल में बैठ जाती है। तो दोस्तों अगर आपके घर में कोई डॉल है तो आप उस डॉल को घर रखेंगे या नहीं, अगर है तो क्या इस टाइम उसको जाके देखेंगे? अपनी राय कमेंट में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।